हाथरस सानहे की सीबीआई ने तहकीकात संभाल ली। सीबीआई ने इतवार की सुबह एक एफआईआर दर्ज कराते हुए एक दलित खातून की मुबैना इज्तिमाई इस्मत रेजी और कत्ल की तहकीकात शुरू कर दी है। ये वाकया गुज़िश्ता माह उत्तर प्रदेश के हाथरस में पेश आया था। मरकजी तहकीकाती एजेंसी ने इज्तिमाई इस्मत रेजी और कत्ल से मुताल्लिक ताज़ीरात हिंद की दफात और SC/ST एक्ट के तहत एफआईआर दर्ज कर ली। 19 साला खातून की 14 सितंबर को 4 अफराद ने मुबैना तौर पर इस्मत रेजी की थी। चंद दिन बाद दिल्ली के एक अस्पताल में शदीद जख्मों की वजह से उसकी मौत हो गई। इसके बाद पुलिस ने जबरदस्ती रात की तारीकी में आनन फानन उसकी आखिरी रसूमात अंजाम दी थी। कई हिंदुस्तानी दलितों और मुसलमानों को इंसान नहीं समझते, राहुल गांधी का बयान। साबिक सदर कांग्रेस राहुल गांधी ने एक मर्तबा फिर हाथरस इज्तिमाई इस्मत रेजी मामले पर आदित्यनाथ हुकूमत पर बरहमी का इजहार किया और कहा कि एक शर्मनाक हकीकत है, कई हिंदुस्तानी दलितों, मुसलमानों और कबाइलों को इंसान नहीं समझते। उन्होंने इस बात का हवाला दिया कि वायनाड के रुकने पार्लियामेंट ने लिखा कि चीफ मिनिस्टर आदित्यनाथ और उनकी पुलिस का कहना है कि कोई रेप नहीं हुआ। अजरबैजान जंग बंदी पर अमल के लिए कोशां, सदर इल्हाम अलीयोव का बयान। अजरबैजान के सदर इल्हाम अलीयोव ने कहा है कि उनका मुल्क नागोर्नो काराबाख इलाके में जंग बंदी से मुताल्लिक हुए माहदे की पासदारी के लिए कोशिश कर रहा है। दोनों ममालिक के वज़राए खारिजा के दरमियान मास्को में मुनक़िदा बातचीत के दौरान जंग बंदी पर इत्तेफाक राय हुआ था। उनका मुल्क जहां जंग बंदी से मुताल्लिक माहदे की पासदारी के लिए कोशिश कर रहा है, वहीं आर्मीनियाई फोर्सेस मुसलसल अजरबैजानी अवाम को निशाना बना रही हैं। उनके मुताबिक गंजा में, जो अजरबैजान का दूसरा सबसे बड़ा शहर है, आर्मीनिया की जानिब से शेलिंग का सिलसिला जारी है, जिसके नतीजे में ताहाल 9 शहरी हलाक हो चुके हैं। इससे पहले अजरबैजान की वजारत खारिजा ने कहा था कि आर्मीनियाई मिसाइल हमले की जद में आकर कम से कम 7 अफराद हलाक और जायद 30 दीगर जख्मी हो गए। ये हमला रिहायशी इमारत पर किया गया था। ताहम बाकू ने इन दावों को मुस्तरद कर दिया। मकतूबे रियाज मेन जानिब KN वासिफ सऊदी अरब। दुनिया में अभी बैनुल अक़वामी परवाज़ों की आमद और रफ्त पूरी तरह बहाल नहीं हुई है। हिंदुस्तान के महकमा शहरी हवाबाजी के यहाँ से भी ये इशारा मिला है कि अप्रैल 2021 तक आम परवाज़ों का बहाल होना मुश्किल है। सऊदी अरब में भी महदूद तौर पर कुछ ममालिक ही से मुसाफिर बरदार परवाज़ों की आमद और रफ्त शुरू की गई है। दरी असना सऊदी महकमा शहरी हवाबाजी ने सऊदी एयरपोर्ट्स पर सफर के हवाले से SOPs जारी की है। महकमा शहरी हवाबाजी का कहना है कि जो लोग तिब्बी मालूमात फराहम नहीं करेंगे और हाउस आइसोलेशन के दौरान कोरोना की अलामतों की बाबत नहीं बताएंगे, उन्हें सफर से रोक दिया जाएगा। उन लोगों को भी सफर की इजाजत नहीं दी जाएगी जो प्रवास के वक्त से काफी पहले एयरपोर्ट नहीं पहुंचेंगे। महकमा शहरी हवाबाजी का कहना है कि जिन लोगों का दर्जा हरारत 38 से ज्यादा होगा, उन्हें भी सफर नहीं करने दिया जाएगा। ऐसे मुसाफिरों को भी सफर से रोका जाएगा जो हिफाजती तदाबीर की पाबंदी नहीं करेंगे। खुसूसन एयरपोर्ट और तैयारे में मास्क इस्तेमाल न करने वालों को सफर से रोक दिया जाएगा। समाजी फासले की पाबंदी न करने पर भी सफर से रोका जाएगा। हर मुसाफिर को बार बार हाथों को सैनिटाइज करते रहना होगा। महकमा शहरी हवाबाजी ने पाबंदी लगाई है कि 8 बरस से ज्यादा उम्र के
गैर मुल्की मुसाफिरों को कोरोना वायरस से पाक होने का ऐसा सर्टिफिकेट पेश करना होगा जो मोतबर इदारे से जारी किया गया हो। मुमलिकत के बाहर से आने वाले सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को हाउस आइसोलेशन की पाबंदी करना होगी। महकमा शहरी हवाबाजी ने मजीद कहा कि सऊदी अरब के तमाम 26 एयरपोर्ट्स पर सैनिटाइजर का बंदोबस्त कर दिया गया है। तमाम कारकुनान और तिब्बी अमले पर मेडिकल टेस्ट, हाथों को सैनिटाइज करने, मास्क और दस्ताने पहनने की पाबंदी आयद कर दी है, जबकि तमाम एयरपोर्ट्स को मुस्तकिल बुनियादों पर सैनिटाइज किया जा रहा है। वसीला उर्दू टीवी के नाजरीन व सामीन को ये इतला देते हुए खुशी हो रही है कि हर हफ्ते बरोज पीर रूबरू आईना के उन्वान से खाकों पर मुश्तमिल प्रोग्राम पेश किया जाएगा। इस प्रोग्राम का आगाज आज यानी अक्टूबर 12 बरोज पीर सफीर हिंद बराए सऊदी अरब डॉक्टर औसाफ सईद पर जनाब KN वासिफ के तहरीर करदा खाके से किया जा रहा है। इंसान इतना बड़ा मौजू है कि दुनिया के तमाम उलूम और मौजूआत व मज़ामीन उसके अंदर पिन्हा है। इंसान की शख्सियत का मुताला गोया उसकी सीरत के बुनियादी अनासिर, उसके जहन और मिजाज, उसके अंदाज़े फिक्र और उसकी दाखिली दुनिया का मुताला है। खाका निगारी शख्सियत की अक्कासी का नाम है। यहाँ खूबियों के साथ कमजोरियां भी होती हैं, मगर उन पर तनकीद या तनकीस खाका निगार के फराइज में दाखिल नहीं। खाका निगार की ईमानदारी, कुव्वत मुशाहिदा, एहसास से तनासुब और मुसव्विराना महारत का इम्तिहान होता है। अच्छा खाका वही है जिसमें किसी इंसान के किरदार और अफकार दोनों का दीदार हो। खाके की अव्वलीन शर्त यह है कि वो खाका हो, यानी उसमें गैर जरूरी तफसील से काम न लिया जाए। खाके में लतीफ मिजाज और नुक्ता आफरीनी जरूरी है, लेकिन तंज की गुंजाइश नहीं। वसीला उर्दू टीवी के नाज़रीन और सामीन, लीजिए खाकों पर मुश्तमिल हफ्तेवार खुसूसी प्रोग्राम रूबरू आईना पेश खिदमत है। हज़रात, वसीला टीवी के नए सिलसिले खाका निगारी की पहली किस्म में नाज़रीन की खिदमत में खाका सफ़ीर शहर दिल पेश है। दुनिया में हर शख्स सैकड़ों लोगों को जानता है, किसी से दोस्ती, किसी से यारी, किसी से सरसरी मुलाकात, किसी से सिर्फ हलो हाय, किसी से गाहे माहे की मिलना, किसी से सरे राह की मुलाकात, या फिर किसी को हम सिर्फ नाम से जानते हैं तो किसी को सिर्फ तस्वीरों में देखा करते हैं। और इधर दौरे शबाब में नैन लड़ना, आंखें चार होना, जान पहचान होना और फिर उसी जान का अज़ाब जान हो जाना। ताल्लुक़ात, दोस्ती और मुलाकात के तस्करे पर शायरा फातिमा हसन का एक शेर जहन में आया जो आप भी सुनिए। क्या कहूँ उससे कि वो बात समझता ही नहीं, वो तो मिलने को मुलाकात समझता ही नहीं। इस खातून के शेर पर तबसरा करते हुए मुश्ताक अहमद यूसुफी ने लिखा था कि शायरा अपने महबूब को जितना भोला समझ रही है वो इतना भोला नहीं है। इसके नज़दीक मिलना और मुलाकात दो अलग अलग अमल हैं। शायद ये बात शायरा को कुछ अरसे बाद समझ में आई होगी। अलगरज दोस्ती होने या ताल्लुकात बनने के लिए आमतौर से हमें मुतज़क्किरा ज़ीनों या अदवार से गुजरना होता है, मगर डॉक्टर औसाफ सईद से हमारे ताल्लुकात इस्तवार होने की कहानी कुछ मुख्तलिफ है। हम दोनों का ताल्लुक़ एक शहर से होने के बावजूद हम ना डॉक्टर औसाफ सईद से कभी मिले न इन्हें देखा ही था। हाँ, जब वो IFS के लिए मुंतखब हुए तो हैदराबाद के अखबारों में जो खबरें शाये हुई थी इनके वालिद के हवाले से शाया हुई थी। खबर में उनके IFS ऑफिसर बनने से ज़्यादा जोर उनके वालिद एवज सईद साहब के फर्जंद होने पर दिया गया था, और ख़बर का ये अंदाज़ बड़ी हद तक दुरुस्त भी था, क्योंकि एवज सईद साहब उर्दू दुनिया की मारूफ शख्सियत थे और हिंदो पाक के बड़े अफसाना निगारों में शुमार किए जाते थे। मगर एवज सईद को भी हम शख्सी तौर पर कम और उनकी तहरीरों के हवाले से ही जानते थे। कुछ बरस बाद डॉक्टर औसाफ सईद हैदराबाद में रीजनल पासपोर्ट ऑफिसर मुतय्यन किए गए और पहले ही रोज़ इनकी शख्सियत का रोब और दबदबा हम पर छा गया। शायद ये बात 1992 की है, जब हम सऊदी अरब मुंतकिल नहीं हुए थे
اور حیدرآباد کے انڈین ایکسپریس اخبار سے منسلک تھے۔ ڈاکٹر اوصاف سعید شاید مصر میں اپنی پہلی بیرونی پوسٹنگ مکمل کر کے وطن لوٹے تھے۔ میرا مکان پاسپورٹ آفس کے قریب تھا۔ ہر روز اپنی گلی سے نکل کر مین روڈ پر آتا تو روبرو پاسپورٹ آفس پڑتا تھا، اور میں دیکھتا تھا کہ پاسپورٹ آفس کے آگے ہر صبح ایک جم غفیر لگا رہتا تھا۔ اس کی گیٹ کے آگے سینکڑوں افراد، جن میں ایجنٹس، فارمز پر کرنے والے اور درخواست گزار وغیرہ کا ہجوم لگا جمع رہتا تھا۔ ایسا لگتا تھا کہ یہ کوئی سرکاری دفتر نہیں بلکہ کوئی پیر فقیر کا آستانہ۔ لیکن ایک دن جب ہم حسب معمول اپنی گلی سے باہر نکلے تو دیکھا کہ سارے علاقے میں سناٹا چھایا ہوا ہے۔ پاسپورٹ آفس کا دربار عام اچانک دربار خاص میں تبدیل ہو گیا۔ پاسپورٹ آفس کی بند گیٹ کے آگے کچھ پولیس اہلکار کے سوا کوئی اور دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ فوری ہماری رگے صحافت پھڑکی، موقع پر نیوز کی بو محسوس ہوئی۔ ہم نے اپنی اسکوٹر کا رخ پاسپورٹ آفس کی طرف کیا اور پھر پولیس اہلکاروں سے دریافت کیا کہ ماجرا کیا ہے۔ پولیس والے نے بتایا کہ سب خیر ہے، بس ایک نئے پاسپورٹ آفیسر صاحب آئے ہیں جن کا حکم ہے کہ اس آفس کے 1 کلومیٹر کے دائرے میں کوئی پیروکار، دلال یا ایجنٹ وغیرہ نظر نہ آئے۔ اس عوامی دربار کے ویران ہونے کے بارے میں جان کر ہم نے اندازہ لگایا کہ ضرور کوئی بے حد اصول پسند، گھاگ اور سخت گیر قسم کا آفیسر متعین کیا گیا ہوگا، جس نے آتے ہی پاسپورٹ آفس کی کایا پلٹ کر دی۔ اس سے ہم متاثر کم اور مروب زیادہ ہوئے۔ اس واقعے کے کچھ ہفتے بعد ہم اوصاف سعید کے خوف سے نہیں بلکہ اپنے طے شدہ پروگرام کے مطابق نومبر 1992 میں ریاض، سعودی عرب منتقل ہو گئے، اور کچھ برس بعد ہم کسی کام سے جدہ قونصلیٹ گئے۔ جدہ میں بلڈنگ سے گزرتے ہوئے ہم نے ایک کمرے پر اوصاف سعید کے نام کی تختی دیکھی۔ سوچا وزارت خارجہ ہند میں 2 اوصاف سعید تو نہیں ہوں گے، ہو نہ ہو یہ وہی اوصاف سعید ہوں گے جو حیدرآباد کے پاسپورٹ آفیسر تھے۔ اس خیال کے ساتھ ہی ہمارے جسم میں خوف کی ایک لہر سی دوڑ گئی۔ پھر ہم نے سوچا چلو آج ہمت جٹا کر ان صاحب سے مل ہی لیتے ہیں۔ ہم نے اپنا کارڈ بھیجا تو انہوں نے فوراً ہی طلب کر لیا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی ہم پر ایک سکتہ سا طاری ہو گیا، کیونکہ عہدیدار کی کرسی پر ایک خوبرو نوجوان جو ہمارے ذہن میں بنی ڈاکٹر اوصاف سعید کی تصویر سے بالکل میل نہیں کھا رہا تھا۔ ایک لمحے کے لیے یہ خیال بھی ذہن میں آیا کہ یہ کہیں اوصاف سعید کے فرزند تو نہیں جو والد کی غیر موجودگی میں یوں ہی ان کی کرسی پر براجمان ہو گئے۔ پھر اچانک ہمارے منہ سے نکلا، آپ ڈاکٹر اوصاف سعید ہیں؟ انہوں نے ہاتھ سے ہمیں بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا، جی میں اوصاف سعید ہوں، کہیے کیا چاہیے۔ ہم کچھ کہے بغیر ان کی طرف دیکھتے جا رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ آپ اتنے حیران کیوں ہیں؟ ہم نے اپنے اوسان سمیٹتے ہوئے مختصراً انہیں اپنے ذہن میں بنی ان کی تصویر کو الفاظ میں بیان کیا۔ ڈاکٹر صاحب ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ خاموش ہو گئے اور ہم نے اجازت چاہی اور وہاں سے نکل پڑے۔ پھر کچھ عرصہ بعد ہی اوصاف سعید صاحب سفارت خانہ ہند ریاض آ گئے، جس کے بعد ڈاکٹر اوصاف سعید سے رابطے مضبوط ہوئے، اور ایسے مضبوط ہوئے کہ پچھلے ربع صدی سے آپ دنیا میں جہاں کہیں رہے، رابطے میں رہے۔ ان خوشگوار تعلقات کے بننے اور قائم رہنے میں ہمارا خیال ہے کہ صرف اوصاف سعید صاحب کی خوش اخلاقی اور ملنساری کا دخل ہے۔ واقعی 25 سال ایک طویل عرصہ ہوتا ہے۔ بقول کسی مزاح نگار کے اتنے عرصے میں ایک بچہ اتنا بڑا اور سیانہ ہو جاتا ہے کہ وہ اپنے بزرگوں کو نادان یا کم عقل سمجھنے لگتا ہے، مگر اس لمبے عرصے میں ہم نے دیکھا کہ ہمارے تئیں اوصاف سعید صاحب کے رویے میں تبدیلی آئی، نہ خلوص میں کمی۔ حضرات، اب یہ ہماری خوش بختی ہے کہ اوصاف سعید صاحب بحیثیت سفیر ہند متعین ہوئے ہیں۔ اوصاف سعید کی تیسری مرتبہ سعودی عرب میں آنے پر انڈین کمیونٹی میں خوشی کی ایک لہر دوڑ گئی۔ ہمارا تو خیال یہ ہے کہ اوصاف سعید کو سعودی عرب
کے سفیر بننے کی اتنی خوشی نہیں ہوئی ہوگی جتنی انڈین کمیونٹی کو ہوئی ہے۔ اس طرح ہم انہیں سفیر شہر دل کہہ سکتے ہیں، کیونکہ کسی سرکاری عہدیدار کا عوامی مقبولیت حاصل کرنا کوئی آسان کام نہیں۔ حضرات، خاکہ نگاری بے تکلفی اور بے باکی چاہتی ہے، مگر ہمیں صاحب خاکہ کے رتبے اور حیثیت کا خیال بھی رکھنا پڑتا ہے۔ اوصاف سعید صاحب تو ہز ایکسیلنسی یا عزت مآب ہیں، اور وہ بھی موجودہ عزت مآب۔ ہم یہ لفظ موجودہ عزت مآب اس لیے استعمال کیا کہ ہم نے کبھی سنا تھا کہ کسی عوامی جلسے میں ایک سابق گورنر صاحب شریک تھے۔ ناظم جلسہ نے انہیں مائک پر مدعو کرنے کے لیے اعلان کیا، اب میں سابق عزت مآب جناب فلان فلان سے ادباً گزارش کرتا ہوں کہ وہ جلسے کو مخاطب کریں۔ جب اناؤنسر سے پوچھا گیا کہ یہ سابق عزت مآب کیا ہوتا ہے تو اس نے جواب دیا کہ وہ گورنر کے عہدے پر تھے تو عزت مآب کہلاتے تھے، اب وہ سابق گورنر ہو گئے ہیں تو میں نے سابق عزت مآب کہا۔ حضرات، اوصاف سعید یا ان جیسی کسی جلیل القدر شخصیت پر خاکہ لکھتے ہوئے خاکہ نگار کے لیے ایما مجھے روکے ہے جو کھینچے ہے مجھے کفر کا سا معاملہ درپیش رہتا ہے، یعنی خاکہ نگاری کے تقاضوں کو پورا کرے یا صاحب خاکہ کے رتبے اور حیثیت کا خیال رکھے۔ ہمارے دل میں خرد و جنوں کی کشمکش جاری تھی کہ عقل نے یہ کہہ کر ہماری ہمت بندھائی کہ میاں ڈاکٹر اوصاف سعید اگر سفیر ہند ہیں تو ایک بڑے خاکہ نگار کے فرزند بھی تو ہیں، جو خاکہ نگاری کے تقاضوں اور اس کے اسرار و رموز سے واقف بھی ہیں، لہٰذا تمہاری مؤدبانہ گستاخی کو نظر انداز بھی کر دیں گے۔ حضرات، معروف مزاح نگار وہ سابق چیف سیکریٹری آندھرا پردیش جناب نریندر لوتھر نے برسوں قبل ہمیں خط لکھا تھا، اور اس خط کے لکھنے میں تاخیر کی وجہ بتاتے ہوئے کہا تھا کہ ان کی 3 بیویاں ہیں، پہلی بیوی ان کے لکھنے لکھانے کا شوق، دوسری ان کی سرکاری نوکری، اور بیچ میں اصلی بیوی، اور آگے لکھا کہ ایک اور کر لوں تو مرد مومن ہو جاؤں۔ اس بات کا ذکر یہاں ہم نے اس لیے کیا کہ نریندر لوتھر اور ڈاکٹر اوصاف سعید میں یہ باتیں قدر مشترک ہیں، جیسے دونوں کا تعلق انڈین سروس سے ہے، اپنی سرکاری ذمہ داری کے علاوہ دونوں کا شوق لکھنا لکھانا ہے، اور بیچ میں اصلی بیوی تو ہے ہی۔ لیکن اوصاف سعید کا نیٹ یا کمپیوٹر پر رہنے کے چوتھے شوق نے انہیں نریندر لوتھر سے ایک قدم آگے کیا اور 4 کی شرعی گنجائش پوری کر کے مرد مومن کر دیا۔ ویسے وہ چوتھی نہ کرتے بھی تو مرد مومن تو تھے ہی۔ ڈاکٹر اوصاف سعید کا تعلق حیدرآباد کے ایک معزز علمی اور ادبی گھرانے سے ہے۔ آپ کے والد عوض سعید صاحب اور آپ کے ماموں پروفیسر مغنی تبسم کا شمار اردو دنیا کی خداور شخصیات میں ہوتا ہے۔ خود اوصاف سعید کی 3 انگریزی تصانیف، ٹرینڈس ان آبجیکٹیو جیالوجی، انڈین آرٹ اینڈ کلچر، ٹرینڈس ان انڈین کلچر اینڈ ہیریٹیج، اس کے علاوہ اردو میں کلیات عوض سعید بھی مرتب کی ہے۔ عثمانیہ یونیورسٹی سے علم طبقات الارض میں ماسٹرز اور پی ایچ ڈی ڈاکٹر اوصاف سعید 18 ستمبر 1963 کو حیدرآباد میں پیدا ہوئے۔ ان کا تعلق IFS کے 1989 بیچ سے ہے۔ انہوں نے مصر، سعودی عرب، قطر، ڈنمارک، شکاگو اور سیشلز میں مختلف سفارتی خدمات انجام دی ہیں۔ حضرات، ہم جانتے ہیں کہ ہمارے آس پاس ایسی بہت سی کامیاب شخصیات رہیں یا ہیں جن کی زندگی میں کوئی خاتون کا دخل نہیں رہا، لیکن پھر بھی انہوں نے اپنی زندگی میں بڑی بلندیاں سر کی اور قابل فخر کامیابیاں حاصل کی۔ مگر اس کے باوجود ہم آج بھی اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ ہر کامیاب انسان کی کامیابی کے پیچھے ایک عورت ہوتی ہے۔ ڈاکٹر اوصاف سعید کی کامیابیوں کے پیچھے جو خاتون کار فرما ہے وہ خود ایک کامیاب ترین خاتون ہے۔ ہمارا مطلب خاتون اول محترمہ فراز سعید سے ہے۔ فراز سعید ایک انوکھے فن میں مہارت رکھتی ہیں جو دنیا میں اس فن میں معروف چند ایک فنکاروں میں فراز سعید ایک اہم نام ہے۔ حضرات، انڈوں کا استعمال ایک عام بات ہے، لیکن ان کے خول یا چھلکے کو فن پاروں میں تبدیل کرنا ایک انوکھا فن ہے۔ محترمہ فراز سعید اس فن میں ید طولہ رکھتی ہیں۔
फराह सईद आप गिनों की तरह नाजुक अंडे के छिलकों को तराश खराज कर जो फन पारे तख्लीक करती हैं, ये देखने वालों को महवे हैरत करते हैं। हमारी दुआ है कि मुसव्विर कायनात आपके दस्ते हुनर को मज़ीद कमाल से नवाजे और आपको शोहरत की नई बुलंदियां अता करे। नीज़ हम उम्मीद करते हैं कि डॉक्टर औसाफ सईद सऊदी अरब में अपनी तीसरी इनिंग भी पिछली 2 इनिंग्स की तरह कामयाब और अवामी मकबूलियत हासिल करे और हिंद सऊदी ताल्लुकात में इस्तेहकाम और तरक्की के नए रिकॉर्ड्स कायम करे। मेरे तज़किरे से खाली कोई दास्तां नहीं है, मेरे तज़किरे से खाली कोई दास्तां नहीं है, मैं सफ़ीर शहर दिल हूँ, मेरा घर कहाँ नहीं है। खाकों पर मुश्तमिल हफ्तेवार खुसूसी प्रोग्राम रूबरू आईना